शोबिस इंडस्ट्री के अंदर लाजवाल शोहरत और बेशुमार पैसा, ये सब कहानी का एक रुख है। क्योंकि टीवी अदाकाराओं को ये सब कुछ कमाने के लिए बाज़ौक़ात ऐसे ऐसे गंदे कदम और घटिया काम करने पड़ते हैं कि मुआशरे समेत इनके अपने घर वाले ही इनके खिलाफ हो जाते हैं। यही वजह है कि अक्सर शोबिस अदाकाराएं शोबिस में आने के बाद अपना घर बार और ख़ानदान वालों के साथ राब्ते ही ख़त्म कर देती हैं। लेकिन इसके बावजूद कुछ अदाकाराओं की गंदी हरकतों और फहश ज़िंदगी को देखकर इनके घर वालों का खून कुछ यूँ खोला कि मज़ीद बदनामी से बचने के लिए इनको अपनों ने ही बड़ी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री की चंद ऐसी ही बोल्ड अदाकाराओं का जिक्र करेंगे जिनको इनकी फहाशी और माशरे वालों की बातों से तंग आकर इनके सगे भाइयों ने बड़ी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया। इन्फोयो की नई वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नंबर 1, कंदील बलोच। कंदील बलोच माजी की एक बड़ी मशहूर और बोल्ड अदाकारा थी जिनसे आप सभी लोग यकीनन ज़रूर वाकिफ़ होंगे। कंदील बलोच ने एक पसमानदा गांव में आंख खोली और बड़ी गरीबी के अंदर परवरिश पाई। वो जब बड़ी हुई तो उन्होंने शोबिस की दुनिया में आना पसंद किया। शुरुआत में वो काफ़ी ज़्यादा सीधी सादी और मासूम थी, मगर जैसे जैसे इन पर शोबिस का रंग चढ़ना शुरू हुआ तो इनके कपड़े रफ्ता रफ्ता कम होने लगे और वो बोल्ड से बोल्ड तरीन होती चली गईं। अब वो सोशल मीडिया पर ऐसी ऐसी वीडियोस लगाया करती थीं कि जिनसे मुआशरे में बिगाड़ पैदा होता था। सब लोग इनके इस काम पर एतराज़ भी किया करते थे और दूसरी तरफ इन्हीं लोगों ने कंदील को पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली पर्सनैलिटी भी बना दिया। कंदील बलोच का कहना था कि मैं ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी, बल्कि मुझे तो खुद इस मुआशरे और लोगों ने ऐसा बनाया है। मैं तो एक कामयाब अदाकारा बनना चाहती थी, मगर शोबिस ने मुझे ऐसा बना दिया। कंदील के अगर घर वालों की बात करें तो इनको पहले पहल तो इस काम से बड़ा एतराज़ था, मगर फिर कंदील के कमाए बेशुमार पैसों ने इनका मुंह रफ्ता रफ्ता बंद कर दिया। तो एक लंबा अरसा कंदील बलोच तरह तरह की बेहूदगियाँ फैलाती और मुख्तलिफ कंट्रोवर्सीज़ का शिकार रहकर इंटरनेट पर राज करती रहीं। मगर फिर एक दिन इनका छोटा भाई, कि जिसको उन्होंने अपने बेटे की तरह पाला था, वो मोहल्ले वालों और मुआशरे वालों के ताने सुन सुन कर गुस्से में आ गया और कंदील बलोच को पहले तो दूध में बेहोशी की दवा मिलाकर पिलाई और फिर इसके बाद जब वो बेहोश हो गईं तो इनका गला दबाकर इनको कत्ल कर दिया। यूं माजी की सबसे मकबूल इंटरनेट स्टार कंदील बलोच की शोहरत का ये सफ़र इनके अपने ही सगे भाई के हाथों तमाम हुआ। नंबर 2, मॉडल सिद्रा। अपने ही भाइयों के हाथों बेदर्दी से कत्ल होने वाली दूसरी अदाकारा का नाम सिद्रा है। मॉडल सिद्रा का ताल्लुक उकाड़ा के एक निहायत गरीब घराने के साथ था। उन्होंने अपना बचपन तो इंतहाई गुर्बत और मुफलिसी के अंदर गुजारा, मगर सिद्रा के ख्वाब बड़े बड़े और ऊंचे थे और वो एक कामयाब अदाकारा बनना चाहती थीं। लिहाजा इसी ख्वाब के पीछे भागते हुए उन्होंने मॉडलिंग का आगाज़ किया और अपना घर बार छोड़कर फैसलाबाद मुंतकिल हो गईं। अपने ख्वाबों को हकीकत की शक्ल देने के लिए सिद्रा को बहुत सारे लोगों की जायज़ व नाजायज़ ख्वाहिशात को पूरा करना पड़ा और इसी सब ने सिद्रा को असल ज़िंदगी के अंदर भी बोल्ड से मज़ीद बोल्ड बना दिया। यूँ माशरे और आसपास के लोगों ने सिद्रा और इनकी ऐसी हरकतों को कबूल ना किया और इनके घर वालों को तरह तरह के ताने देना शुरू कर दिए। लिहाजा एक मर्तबा जब सिद्रा ईद के मौका पर अपने घर वालों से मिलने उकाड़ा गईं तो इनके घर वालों ने इनसे कहा कि ये सारे काम छोड़ दो, मगर सिद्रा उस वक्त जिस मोड़ पर खड़ी थीं वहाँ से वापस आना काफ़ी मुश्किल था। यूँ बहन भाइयों के दरमियान लड़ाई शुरू हुई और इसी लड़ाई को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करते हुए सिद्रा के भाई ने इसको सारे घर वालों के सामने मौत के घाट उतार दिया। नंबर 3, नायाब नाहीद। आप सब ने मशहूर सिंगर नदीम अब्बास का सुपरहिट गाना तेनू प्यार हो गया तो लाजमी सुन रखा होगा। इस गाने की वीडियो में जिस मॉडल ने काम किया है इसका नाम नायाब नाहीद है, मगर इनके भी घर वालों को नायाब का यूं नाच गाना और टीवी पर आना बिल्कुल पसंद नहीं था। लिहाजा घर वाले इनको शुरुआत से ही वार्निंग दिया करते थे कि इस काम को छोड़ दो, लेकिन नायाब ने घर वालों और लोगों की बातों को नज़रअंदाज करते हुए अपना काम जारी रखा और शोबिस के इस सफ़र में मज़ीद से मज़ीद बोल्ड होती चली गईं। तो एक दिन जब वो दुबई से अपने घर वापस आईं तो इनका भाई इनसे मिलने आया
اور کہا کہ اب چلو سارے لڑائی جھگڑے اور رنجشیں دور کرتے ہیں، اور یوں ان کی آپس میں صلح ہو گئی۔ لیکن اگلے ہی دن نایاب ناہید اپنے ہی گھر میں برہنہ حالت میں مردہ پائی گئیں۔ پہل تو پولیس کو یہ لگا کہ شاید یہ کوئی ریپ کا معاملہ ہے، اس لیے بھائی پر کسی نے کوئی شک نہ کیا۔ تاہم جب سی سی ٹی وی فوٹیج اور مزید تحقیقات کی گئیں تو سبھی کو یہ پتہ چل گیا کہ یہ تو نایاب ناہید کا بھائی ہی ہے کہ جس نے ان کو قتل کرنے کے بعد برہنہ کر کے چھوڑا ہے، تاکہ سبھی لوگوں کو یہ قتل نہیں بلکہ ریپ کا کوئی معاملہ لگے۔ نمبر 4، ریشم خان۔ نوشہرہ سے تعلق رکھنے والی اداکارہ ریشم خان کا انجام بھی نہایت دردناک ہوا، اور ان کو موت کے گھاٹ اتارنے والا کوئی اور نہیں بلکہ ان کا اپنا شوہر تھا۔ ریشم خان کے بھائی نے ایک دن پولیس میں یہ رپورٹ درج کروائی کہ ان کا شوہر چند روز پہلے ہی بیرون ملک سے پاکستان آیا اور ریشم کو کسی بہانے اپنے ساتھ لے گیا۔ وہاں جا کر اس نے ریشم پر گولیوں کی برسات کرتے ہوئے اپنے اگلے پچھلے سارے بدلے لیے اور ریشم کو بڑی بے دردی سے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ریشم خان کے بھائی نے اس سارے معاملے کی خبر پولیس کو دی، مگر اس سے پہلے کہ پولیس کچھ کرتی، ریشم کا قاتل شوہر اس ملک سے فرار ہو گیا، اور اس کے بعد اس نے دوبارہ کبھی ملک کی طرف مڑ کر دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ نمبر 5، فہمینہ چودھری۔ فہمینہ چودھری پاکستان کی ایک بڑی خوبصورت ماڈل تھیں جو انٹرنیشنل لیول پر بھی کافی مقبولیت رکھتی تھیں۔ ان کو اپنی جادوئی خوبصورتی کی وجہ سے پوری دنیا میں خاصا پسند کیا جاتا تھا۔ وہ پاکستان میں ایک ماڈلنگ ایجنسی کھولنا چاہتی تھیں، اور اسی سلسلے میں انہوں نے ایک پراپرٹی ڈیلر سے بھی رابطہ کیا جس نے فہمینہ کو اسلام آباد کے اندر گھر دکھانا شروع کر دیے۔ تاہم پھر اس ڈیلر کی نیت میں کھوٹ آ گیا اور اس نے تاوان کی خاطر فہمینہ کو اغوا کیا اور ایک بھاری رقم کی ڈیمانڈ کر ڈالی۔ تاہم رقم نہ ملنے کی وجہ سے اس نے غصے میں آ کر فہمینہ چودھری کو قتل ہی کر دیا۔ فہمینہ کی لاش اسلام آباد کے ایک سنسان علاقے سے ملی، اور ان کے قتل کے 3 سال بعد اس ظالم قاتل کو بھی عدالت نے سزائے موت کا حکم دے دیا۔ نمبر 6، پروین بوبی۔ بھارتی اداکارہ پروین بوبی کا سال 1970 سے 1980 کی دہائی تک کوئی ثانی نہیں تھا۔ ویسے تو ان کے تعلقات لاتعداد مردوں کے ساتھ رہے، مگر وہ مہیش بھٹ کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھیں۔ تاہم مہیش بھٹ ان کے ساتھ شادی میں ذرا سے بھی انٹرسٹڈ نہیں تھے۔ دونوں کے تعلقات جب خراب ہوئے تو ساتھ ہی پروین بوبی کا دماغ خراب ہو گیا اور انہوں نے پاگلوں والی حرکتیں کرنا شروع کر دیں۔ اس کے بعد جنوری 2005 میں وہ اپنے ہی گھر میں مردہ حالت میں پائی گئیں، جب سیکیورٹی گارڈ نے پولیس کو بتایا کہ پروین بوبی گزشتہ 3 دنوں سے اپنے گھر سے باہر نہیں نکلیں۔ تاہم تحقیقات کے بعد سے اب تک یہ پتہ نہ چل سکا کہ پروین بوبی کی موت کی اصل وجہ کیا ہے اور ان کو کیوں اور کس نے یوں بے دردی سے موت کے گھاٹ اتارا ہے۔